ये फैज़ान नज़र थी कि मकतब की करामत सिखाए किसने इस्माइल को आदाबी फर्जंदगी। दीन इस्लाम चूँकि अल्लाह का पसंदीदा दीन, हम अल्लाह के नज़दीक जाएं, अल्लाह की मर्ज़ी को हम हासिल करें, उसके लिए कुर्बानी का अमल है। ऐसा जानवर न हो जिसको हम मतलब जिसके सींग टूटे हुए हों। हमारे यहाँ जो भेड़ होता है और इसी तरह अरब में एक दुम्बा। कि दीन इस्लाम असल ये शौक पूरा करने का दीन नहीं है, बल्कि अल्लाह की मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का दीन है और तरीक़ा है। शौक की बुनियाद पर जो 30 किलो का 40 किलो का जानवर होता है उसको उसकी कीमत लाख 1.5 लाख 3 लाख 2 लाख 3 लाख मुतयन होती है और शौक की वजह से लोग खरीदते हैं। देखो ये कोई सही तरीका नहीं है, कोई मुनासिब तरीका नहीं है, अच्छा तरीका नहीं है। तो बल्कि असल ये है कि हमें सवाब की नीयत से, न बेचने वाले को ये नीयत रखनी चाहिए कि वो लोगों को उभारे, उनके जज्बात को उभारे, ताकि मतलब वो उनको सजाएं और फिर जो 30 किलो का 40 किलो का जानवर उसको लाख 2 लाख में बेचें। ये फैज़ान नज़र थी कि मकतब की करामत, ये फैज़ान नज़र थी कि मकतब की करामत सिखाए किसने इस्माइल को आदाबी फर्जंदगी। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हेडलाइंस टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अब्दुल क़य्यूम। नाजरीन, ईद उल अज़हा के मुक़द्दस त्यौहार पर जहां बैनुल अक़वामी सतह से लेकर हमारे मुल्क हिंदुस्तान में भी ये त्यौहार काफ़ी ज़ौक़ शौक़ से मनाया जा रहा है, इसी सिलसिले में मुल्क भर के साथ साथ वादी कश्मीर में भी कुर्बानी के जो अहकामात उम्मत मुस्लिमा अंजाम देने जा रही है। बहरहाल इस सिलसिले में वक्तन फवक्तन हम अपने उलमा हजरात से बात करते रहते हैं। इसी एक कड़ी के तहत आज हम मुफ्ती मोहम्मद अशरफ कासमी साहब से बात करने जा रहे हैं, जो कि इस टाइम मरकजी जामिया मस्जिद शरीफ हंदवारा में खतीब के तौर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं और अक्सर बेशतर जो भी इस्लामी मामलात होते हैं, जो भी मसले मसाइल होते हैं, उनको हल करने में अहम रोल अदा करते हैं। बहरहाल मुफ्ती साहब से बात करते हैं ईद उल अज़हा के इस मुक़द्दस त्यौहार के पेश नज़र किस तरह के इनके ख्यालात हैं और क्या कुछ मैसेज रहेगी ईद के इस मुक़द्दस मौके पर। पहले सबसे पहले हम आपका शुक्रिया करते हैं और खैर मक़दम करते हैं। आपका भी शुक्रिया जी। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। दीन इस्लाम चूँकि अल्लाह का पसंदीदा दीन है, महबूब दीन है, जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए ज़िंदगी गुजारने के लिए अल्लाह ताला ने हमारे लिए जिस दीन को पसंद किया है, मुंतखब किया है, वो दीन इस्लाम है। दीन इस्लाम में पहले तो ये तस्वर है कि कायनात में जो कुछ है, या आसमान ज़मीन और इस दरमियान जो भी चीज़ें हम देखते हैं, सब अल्लाह ताला ने इंसान के लिए बनाई हैं और इंसान को अल्लाह ताला ने अपनी बंदगी के लिए बनाया है। तो इस वक्त चूँकि ईद उल अज़हा का मौका है और हम अपने उर्फ़ में इसको ईद कुर्बान भी कहते हैं, और कुर्बान ये भी दरअसल एक ऐसा लफ्ज़ है जिसे खुद हमें इस बात की तरफ इशारा मिलता है कि हमें इस ईद के मौके पर एक ऐसा अमल करना है जिस अमल के ज़रिए से हम अल्लाह का कुर्ब हासिल करें, अल्लाह का कुर्ब हमें मिले, हम अल्लाह के नज़दीक जाएं, अल्लाह की मर्ज़ी को हम हासिल करें। उसके लिए कुर्बानी का अमल है। और कुर्बानी के बारे में सहाबा ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, पूछा, मा हादिल अज़ाही या रसूलल्लाह, ये कुर्बानियाँ क्या हैं जो हम अपने जानवर ज़बह करते हैं, इनकी क्या हकीकत है और ये क्या है ये कुर्बानियाँ। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुन्नत अबीकुम इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ये तुम्हारे अब्बा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। और सुन्नत किस तरह है वो सबको मालूम है, जो एक बहुत ही लंबा वाक़या है, कुरान करीम ने भी इसको बयान किया है, अहादीस मुबारका में भी इसका तज़किरा है।
حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے 86 سال کی عمر تک تو وہ تقریباً دعا مانگتے رہے، رب حبلی من الصالحین، اور اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب بھی حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی امتحان لیا، کوئی کسی آزمائش میں ان کو ڈالا، تو حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر بار آزمائش میں کامیاب ہوئے، اس امتحان میں کامیاب ہوئے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کریم میں وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پیشوائی عطا کی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو پوری انسانیت کے لیے پیشوا بنایا تھا۔ نہ صرف یہود بلکہ نصارہ اور مشرکین عرب جو تھے، سب حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا پیشوا مانتے تھے۔ تو پیشوا بنانے سے پہلے ان کی قربانیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب بھی ان کا امتحان لیا، اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں فَأَتَمَّهُنَّ، حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے مطالبات کو پورا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے جس بات میں بھی ان کی آزمائش کی، حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس میں کامیاب ہوئے۔ پہلے تو یہ ایک آزمائش تھی کہ 86 سال کی عمر تک اولاد نہیں تھی، پھر جب اللہ تعالیٰ نے اولاد دی، اور اولاد پھر اس عمر کو پہنچی، وہ بچہ جب اس عمر کو پہنچا، اللہ فرماتے ہیں فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ، جب وہ اٹھنے بیٹھنے اور دوڑنے اور اسی طرح اپنے باپ کے کام وہ آتے، ان کے کام میں ہاتھ بٹاتے، وہ جب اس عمر کو وہ پہنچ گئے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ایک آزمائش میں اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈالا۔ حکم آیا، حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اپنے بیٹے سے فرمایا یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری، میرے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا کہ میں آپ کو ذبح کر رہا ہوں، اب بتاؤ۔ چونکہ نبی کا خواب تھا، یہ بالکل حکم کے درجے میں تھا، اللہ کی طرف سے یہ حکم تھا کہ یہ کام کرنا ہے۔ تو بچے سے جب اس کا اظہار فرمایا پیغمبر نے، بچے نے جواب دیا یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین۔ تو یہ ہے بہرحال وہ قربانی جو اس قربانی کا پس منظر ہے، جس کے بارے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سنت ابیکم ابراہیم علیہ السلام۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا گیا کہ آپ اپنے بچے کو ذبح کرنے کی کوشش نہ کریں، آپ نے بالکل وہ خواب سچ کر وہ بالکل آپ نے عمل کیا اور سچ کر کے دکھایا آپ نے وہ خواب۔ تو لہٰذا آپ نے اس جذبے بھی، اس امتحان میں بھی آپ نے کامیابی حاصل کی۔ چنانچہ اللہ فرماتے وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، پھر ان کے بدلے میں حضرت اسماعیل علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بدلے میں ایک بڑی قربانی لائی گئی، ایک دمبا لایا گیا، اس کو ذبح کیا گیا۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، یہ سنت اللہ تعالیٰ نے قیامت تک اس سنت کو جاری و ساری رکھنے کا جو ہے اللہ تعالیٰ نے فیصلہ لیا۔ اسی وجہ سے امت مسلمہ جو صاحب نصاب ہوں، جن کو حیثیت ہو کہ وہ قربانی کر سکتے ہوں، تو ان پر لازم ہے کہ وہ ان ایام میں قربانی کریں۔ صحابہ نے عرض کیا ما هذه الاضاحی، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کے جواب میں فرمایا یہ وہی سنت ہے جس کو انجام دیا تھا حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ پھر انہوں نے سوال کیا ما لنا فیہا یا رسول اللہ، جب ہم قربانی کریں گے ہمیں کیا ملے گا اس میں؟ تو فرمایا بکل شعرۃ حسنہ، یعنی اس جانور کے بدن پر جتنے بھی وہ بال ہوں گے، تو ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی۔ الحمدللہ۔ تو پھر چونکہ وہ عرب میں ایک دمبا ہوا کرتا تھا، اس پر جس طرح ہمارے یہاں بھیڑ ہوتا ہے، تو بھیڑ کے بدن پر تو اس کو تو بالکل اندازہ ہی نہیں لگا جاتا ہے مطلب ان کے جسم پر کتنے بال ہوتے ہیں۔ تو صحابہ نے عرض فرمایا اگر ایسی بات ہے کہ ہر بال کے بارے میں نیکی ملے گی تو فصوف یا رسول اللہ، اس اون کا کیا حکم ہے؟ تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بکل شعرۃ من الصوف حسنہ، اس اون میں جتنے بال ہوں گے ہر بال کے بدلے میں نیکی ملے گی۔ مقصد میں یہاں پہ آپ کو روکنا چاہوں گا، میں جاننے کی کوشش کروں گا کیونکہ آپ نے قربانی کا کس پہ یہ واجب ہے، کون کر سکتا ہے، اس حوالے سے میں جاننے کی کوشش کروں۔ عام طور دیکھا گیا ہے کہ اس کی عمر پہ لڑتے ہیں، اس کی عمر کتنی ہوگی، کہیں اس کا کان کٹا نہ ہو، اس پورے سلسلے پہ آپ کا کیا نظر ہے؟
اس سلسلے میں چونکہ میں نے بات عرض کی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا امتحان لیا گیا ہے کہ بیٹے کی قربانی، ہم سے مطالبہ ہے ہم جانوروں کی قربانی کریں، اور اس میں بھی یہ گنجائش موجود ہے کہ ہر ایک آدمی کے لیے حکم نہیں ہے کہ وہ جانور خریدے اور قرض لے کر پریشان ہو کر مطلب وہ جانور خریدے پھر وہ قربانی کرے، نہ، بلکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من وجد سعۃ لأن یضحیہ، جو قربانی کرنے کی طاقت رکھتا ہو اور پھر وہ قربانی نہ کرے تو اس کے لیے فرمایا کہ فلا یقربن مصلانا، وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے، یعنی اس کو قربانی کرنی چاہیے۔ اب یہ مسئلہ ہے کہ ہم کس کو کہیں گے کہ کس کے پاس گنجائش ہے کس کے پاس نہیں ہے، اس کے لیے بالکل فقہاء کرام نے بالکل آسان بنا کر جو ہے پیش فرمایا ہے کہ دین اسلام میں دراصل ایک نصاب ہے جس پر فیصلہ ہوتا ہے کہ یہ شخص مالدار ہے یا غریب ہے۔ شرعی نقطۂ نظر سے جو اس نصاب کا مالک ہو وہ مالدار ہے، اور جو اس نصاب کا مالک نہ ہو وہ مالدار نہیں ہے، چاہے دنیا کے لوگ اس کو مالدار نہ سمجھے وہ الگ بات، میں شرعی اعتبار سے کہہ رہا ہوں۔ تو اس سلسلے میں چونکہ دو نصاب ہیں، 7.5 تولہ سونا اور 52.5 تولہ چاندی، اور اسی طرح جب قربانی کا مسئلہ آتا ہے تو وہاں پر بھی یہی بات بتائی جاتی ہے کہ جو آدمی 52.5 تولہ چاندی کا مالک ہو، مثلا اس کے پاس 52.5 تولہ چاندی ہے، اور یہ چاندی جو ہے اس کی ضروریات، بنیادی ضروریات، اس کے پاس مکان بھی ہے، کپڑا بھی ہے، کھانے پینے کی چیزیں بھی ہیں، تو اگر یہ چاندی اس کی ضروریات سے زائد ہے تو یہ کہیں گے ہم کہ یہ صاحب حیثیت ہے۔ اب ضروری نہیں کہ چاندی ہی ہو اس کے پاس، اگر اس کے پاس سامان ہے یا نقد پیسہ ہے، یہ ہماری ضروریات سے زائد ہے، مثلا گھر میں برتن وہ ہیں جو ہم کبھی استعمال ہی نہیں کرتے ہیں، تو یہ کپڑے، یہ بسترے، اور اسی طرح یہ برتن اور یہ غلہ وغیرہ اگر اتنا ہے کہ اس کو بیچ کر ہم بازار سے 52.5 تولہ چاندی خرید سکتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شخص جو ہے صاحب نصاب ہے، چاہے یہ مرد ہو یا عورت ہو۔ تو اب گھر میں یہ ہے کہ دیکھنا ہے کہ گھر میں کتنے آدمی ایسے ہیں جن کی پوزیشن ایسی ہے، جتنے ہوں گے ان پر قربانی واجب ہوگی۔ مفتی صاحب یہاں پہ یہ بھی جاننے کی کوشش کروں گا کہ یہ قربانی کا جانور جو ہے یہ کیسا ہونا چاہے، اور یہ جو قربانی کا جو گوشت ہے اسے کن لوگوں میں بانٹنا ہے اور کتنے حصوں میں بانٹنا ہے؟ قربانی کے جانور کے بارے میں یہ ہے کہ وہ صحت مند ہو اور عیوب سے پاک ہو، اس کی سینگ ٹھیک اچھے ہوں، جڑ سے اکھڑے ہوئے نہ ہوں، اور اسی طرح کان اس کے صحیح سالم ہوں، صحت مند ہو، تندرست ہو، لاغر جانور نہ ہو۔ تو جانور اچھا ہونا چاہیے، خوبصورت ہونا چاہیے، تو ایسا جانور نہ ہو جس کو ہم مطلب جس کے سینگ ٹوٹے ہوئے ہوں اکثر حصے، یا جڑ سے اکھڑ گئے ہوں، اوپر سے ٹوٹ گئے ہوں تو اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن اگر جڑ سے اکھڑ گئے ہوں اس سے سینگ جیسے جس کا اثر دماغ پر پڑتا ہے جانور کے۔ عمر کتنی ہونی چاہیے اس کی؟ عمر یہ ہے کہ چھوٹا جانور جس میں ایک کی قربانی ہوتی ہے، جس میں ایک حصہ ہوتا ہے، جیسے بکرا، بکری، بھیڑ، تو اس کی عمر جو ہے 1 سال ہونی چاہیے۔ البتہ اتنا ہے ہمارے یہاں جو بھیڑ ہوتا ہے اور اسی طرح عرب میں ایک دمبا، اس کے بارے میں یہ ہے کہ اگر وہ صحت مند ہو، تندرست ہو، اچھا ہو، موٹا تازہ ہو، 6 مہینے سے زائد ہو اور 1 سال سے کم ہو، لیکن اتنا صحت مند ہو کہ اگر ہم اس کو 1 سال کے بیرون میں اس کو چھوڑ دیں گے تو ہم دیکھنے والا یہی سمجھے گا کہ یہ بھی 1 سال کا ہے۔ تو صرف بیڑ میں جو ہے یہ گنجائش ہے، باقی بکرا اور بکری 1 سال کے برابر ہونی چاہیے۔ اور اسی طرح بڑا جانور جو ہوتا ہے جیسے گائے اور بیل یا بھینس، اس کی عمر 2 سال ہونی چاہیے، برابر 2 سال سے کم۔ ایک مسلمان کے اندر جذبہ ایثار ہونا چاہیے، اور یہ تو بہرحال مسلمانوں کی میراثی ہے کہ مسلمان یہ نہیں جذبہ رکھتا ہے کہ میں خود ہی کھاؤں گھر میں سب کچھ۔ اگر جو قربانی میں یہ بھی مسئلہ ہے کہ اگر مرد کسی کا عیال بڑا ہے اور گھر میں وہ سب گوشت رکھے گا، ذبح کر کے کھائے گا، قربانی تو ادا ہوگی، واجب تو اس کے ذمے سے ہو گیا ادا۔ تو لیکن بہترین طریقہ، اچھا طریقہ، سنت طریقہ اور پسندیدہ طریقہ یہ ہے کہ اس گوشت کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے۔ مفتی صاحب میں جاننے کی کوشش کروں گا، آج کل ایک ریت بنی ہے
मैं इस तरह से रिवायत रीत बन चुकी है, रिवायत नहीं कहूँगा मैं, रीत ही कहूँगा इस चीज़ को, क्योंकि आज अगर आप मुख्तलिफ मंडियों में जाओगे जहाँ पे ये कुर्बानी के जानवर मैसर रहते हैं, कुछ लोग ऐसा करते हैं कि एक बकरे को सजाया, मेहंदी लगा के वगैरह, फिर इससे अगर उसका चशमदीद उसका वजन 30 किलो होगा, फिर वहाँ कोई अमीर बंदा आता है जिसके पास पैसे हो, वो उसे 30 वो भी जानता है इसका वजन 30 केजी है, लेकिन वो 30 केजी को 1.5 लाख में खरीदता है। अगर एक गरीब चाहता है कि मैं भी उसने मजदूरी करके कहीं से 15,000 20,000 जमा किए, वो भी जाता है इसी मंडी में, वो वहां पे खरीद नहीं पा रहा है। जिसको आजकल क्या कहते हैं रीत बनाया है इन लोगों ने कि आजकल मंडियों में 30 केजी का जानवर या 35 या 25 केजी का जानवर 2 लाख में बेचता है। ये किस हद तक सही है और किस सूरत में हुकूमत को इस चीज की तरफ देखना चाहे, और क्या मुसलमान इस पर उंगली खड़ा कर सकता है? देखिए जी, दीन इस्लाम असल ये शौक पूरा करने का दीन नहीं है, बल्कि अल्लाह की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने का दीन है और तरीका है। तो असल ये कि कुर्बानी एक इबादत है, ये नेकी का काम है, सवाब का काम है। इसमें शौक पूरा करने का जो मतलब जो बात आपने अर्ज की कि शौक की बुनियाद पर जो 30 किलो का 40 किलो का जानवर होता है उसको उसकी कीमत 1 लाख 1.5 लाख 3 लाख 2 लाख 3 लाख मुतय्यन होती है। वो शौक की वजह से लोग खरीदते हैं। देखो ये कोई सही तरीका नहीं है, कोई मुनासिब तरीका नहीं है, अच्छा तरीका नहीं है। तो बल्कि असल ये है कि हमें सवाब की नीयत से, न बेचने वाले को ये नीयत रखनी चाहिए कि वो लोगों को उभारें, उनके जज्बात को उभारें, ताकि मतलब वो उनको सजाएं और फिर जो 30 किलो का 40 किलो का जानवर उसको 1 लाख 2 लाख में बेचें, ना उनके लिए वो दुरुस्त है और न खरीदने वाले के लिए दुरुस्त है, क्योंकि ये फिर मुआशरे में एक रस्म सी बन जाएगी। और दीन इस्लाम पर रसूमात का दीन है ही नहीं, बल्कि इसमें यही तस्वुर होना चाहिए कि हर एक आदमी एक वाजिब की अदायगी की फिक्र में लग जाए कि वाजिब की अदायगी किस तरह होनी चाहिए। और उसी तरीके से हमसे ज्यादा जज्बा सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन का था। वो शौक से और जज्बे से हर मामले में सबसे ज्यादा शौक रखते थे, जज्बा रखते थे। दीन इस्लाम की मोहब्बत गायब दर्जे की उनकी दिल में थी और अल्लाह के अहकामात को पूरा करने की बहुत ज्यादा फिक्र उनको थी, शौक था। लेकिन इस तरह का तरीका वहां भी नजर नहीं आता है और परहेज करने की जरूरत है और इसको सख्ती से रोकने की जरूरत है, बल्कि ज्यादा से ज्यादा इस पर जो है काम करने की जरूरत है, ताकि लोगों का ज़हन बन जाए कि वो फिक्र इस बात की करें कि वाजिब की अदायगी होनी चाहिए और सादगी के साथ, जिस तरह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने कुर्बानी की, सल्फ़े सालिहीन ने कुर्बानियां की, इसी तरह हम भी कुर्बानी करें, ताकि हमें मकसद है कि हम सवाब हासिल करें, हम अल्लाह का कुर्ब हमें मिले। तो अगर हमने ये चीजें पेश नजर रखें, हम दिखावे के लिए लोगों को मतलब लोगों के उसाने के लिए, उनके जज्बात को उभारने के लिए और ये लोगों को दिखाने के लिए, बावर कराने के लिए कि मैंने जो है 2 लाख की कुर्बानी की, ताकि लोग ये कहेंगे कि बड़ा आदमी। बुखारी शरीफ की पहली रिवायत है कि सवाब मिलने का दारो मदार किस पर है? अमल पर। सवाब तभी मिलेगा जब नीयत दुरुस्त हो। जब आप इस नीयत के तहत जानवर को खरीदते हैं, इस जज्बे के तहत जानवर को खरीदते हैं ताकि लोग ये कहें कि ये बड़ा आदमी है, इसे 2 लाख की कुर्बानी के सवाब कहाँ मिलेगा? आखिर में ये जानने की कोशिश करूंगा कि ईद उल अजहा के इस मुकद्दस त्योहार पे आपका क्या पैगाम होगा उम्मत मुस्लिमा से? तो ईद उल अजहा में भी बहरहाल ईद उल फित्र में तो हम सदक़े फित्र अदा करते हैं, नमाज पढ़ते हैं। ये सदक़े फित्र अदा करना शरीयत का हुक्म है। इसी तरह फिर उसके बाद नमाज ईद अदा करते हैं, वो भी शरीयत का हुक्म है। और ईद उल फित्र के मौके पर भी यही कहा जाता है कि ईद सादगी के साथ मनाएं, कोई ऐसे हरकत न करें जो इस्लाम की तालीमात के मुनाफी हो। तो इसी तरह आज भी यही मैसेज है, ये हम कहना चाहते हैं लोगों से कि ईद उल अजहा में सदक़तुल फित्र के बजाय कुर्बानी करनी है जानवरों की, और इसी तरह नमाज ईद अदा करनी है। इसके अलावा जो आजकल मतलब हम बाहर देखते हैं मुख्तलिफ रसूमात और मुख्तलिफ तरीकों से गैर संजीदगी का मुजाहरा होता है। अक्सर ये भी देखा जाता है कि जब हम गोश्त तकसीम करते हैं, रिश्तेदारों के यहाँ जाते हैं, तो इसमें अक्सर लोग जवान लोग जाते हैं तकसीम करने के लिए और मतलब गाड़ियों में जाते हैं, बाइक का इस्तेमाल करते हैं। अक्सर बेशतर एक्सीडेंट भी होते हैं इस मौके पर। ये दरअसल यही उसी गैर संजीदगी का मुजाहरा होता है कि जिस तरह आजकल के जवान
मतलब चलते भी हैं एक अलग तरीके से, चलने का तरीका उनका अलग होता है, उठने बैठने का तरीका भी अलग होता है, अपनी गाड़ियां चलाने का तरीका भी अलग होता है, उसमें जो है फिर जानी नुकसान, माली नुकसान, और फिर जब वो ईद वो खुशी के बजाय गम में तब्दील हो जाती है, तो वो हम असल उसमें यही कि हमारी गैर संजीदगी का मुजाहरा ही होता है। आजकल हम देखते हैं गैर संजीदगी की वजह से हमें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ईद उल अजहा के मौके पर भी देखा गया है कि जवान जो है अपनी माँ, हमारे बच्चे, लड़के लड़कियां पैसे का वो ज़िया गलत कामों में पैसा ज़ाया करते हैं, पटाखे छोड़ते हैं, इसी तरह बाहर भी फुजलियात में पैसा खर्च करते हैं। सबसे ये गुजारिश है संजीदगी का मुजाहरा करें। दीन हमें यही समझाता है कि आप संजीदगी से जिंदगी गुजारें, गैर संजीदगी का मुजाहरा किसी मौके पर भी ना करें। इस ईद के मौके पर भी हम वही काम करें, वही तरीका अपनाएं, वही कहें, वही करें जिससे अल्लाह खुश हो। नाज़रीन, ये थे हमारे साथ मुफ्ती मोहम्मद अशरफ कासमी साहब, जिनके जरिए पूरी उम्मत मुस्लिमा तक आज ईद के इस मुकद्दस त्योहार पे एक ऐसा पैगाम हम पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं जिस पे हम भी उम्मीद रखते हैं उम्मत मुस्लिमा के तमाम नौजवान और उम्मत मुस्लिमा खुसूसन